औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तर्जुमा उल कुरान तौसील कुरान सबक नंबर 2। आज सूरह बकरा का हम स्टार्ट लेंगे और इस सूरह मुबारक की थोड़ी सी तारुफ जो है वो आपके साथ मैं पेश कर देता हूँ। ये कुरान करीम की सबसे तवील सूरह मुबारक है। इसकी आयत 67 से 73 तक जो है वो उसमें एक गाय का वाक़या मज़कूर है जिसे ज़िबा करने का हुक्म बनी इसराइल को दिया गया था। आगे चल के हम इस वाक़े के बारे में भी तफसील जानेंगे। इसलिए इस सूरह मुबारक का नाम सूरह बकरा रखा गया, क्योंकि बकरा जो है अरबी में गाय को कहते हैं। तो आज हम इसका स्टार्ट लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली आयत अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह। ये किताब ऐसी है, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इसमें कोई शक नहीं है। हुदल लिल मुत्तकीन, ये हिदायत है डर रखने वालों के लिए, मुत्तकी लोगों के लिए, तकवे वाले लोगों के लिए इसमें हिदायत है। अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब व युकीमूना अस्सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, जो बेदेखी चीजों पर ईमान लाते हैं और नमाज कायम करते हैं और जो कुछ हमने उन्हें दिया है उसमें से अल्लाह की खुशनूदी के कामों में खर्च करते हैं। वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक व बिल आखिरति हुम यूक़िनून, और जो भी ईमान लाते हैं उस वही पर जो आप पर उतारी गई और उस पर भी जो आपसे पहले उतारी गई, और आखिरत पर मुकम्मल यकीन रखते हैं। उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, तो ये हैं वो लोग जो अपने परवरदिगार से सही रास्ते पर हैं और यही वो लोग हैं जो फलाह पाने वाले हैं, हुमुल मुफ्लिहून। अब इसमें थोड़ा सा इसके बारे में हम इसकी थोड़ी सी मुख्तसर सी तशरीह के ऊपर बात कर लेते हैं। ये जो अलिफ लाम मीम हरूफ मुक़त्तात, ये मुख्तलिफ सूरतों के शुरू में हरूफ इसी तरह अलग अलग नाजिल हुए थे और इनको हरूफ मुक़त्तात कहते हैं। सही बात यह है कि इनका ठीक ठाक मतलब जो है वो अल्लाह के सिवा किसी को मालूम नहीं है। ये अल्लाह ताला की किताब का वो राज है कि जिसकी तहकीक पढ़ने की ज़रूरत नहीं, बस अकीदे या अमल का कोई मसला और उनके समझने पर मौकूफ नहीं है। यानी इस किताब की हर बात किसी भी शक व शुबा के बगैर दुरुस्त है। तो भाई बात यह है कि चूंकि ये किताब अल्लाह ताला की है, जिसके अंदर जिसका इल्म जो है वो लामहदूद भी है और 100% यकीनी भी है, इसलिए इसमें शक की कोई गुंजाइश नहीं है। तो अब बात यह है कि अगरचे कुरान करीम ने सही रास्ता हर एक को दिखाया, ख्वाह वो मोमिन हो या काफिर हो, इसलिए इस मायने के लिहाज से उसकी हिदायत सबके लिए, लेकिन नतीजे के एतबार से देखा जाए तो इस हिदायत का फायदा उन्हीं को पहुंचता है जो उसकी बात मानकर तमाम अहकामात और तालीमात पर अमल करें। इसलिए यह फरमाया गया कि ये हिदायत है डर रखने वालों के लिए जो बेदेखी चीजों पर ईमान लाते हैं। डर रखने का मतलब इंसान ये बात हमेशा पेश नजर रखे कि इसे एक दिन अल्लाह के हुजूर पेश होना है और अपने तमाम अमाल का जवाब देना है, लिहाजा मुझे कोई ऐसा काम नहीं करना चाहिए जो उसकी नाराजगी का बायस हो। और उसी खौफ और ध्यान का नाम जो है वो तकवा है। यानी जब आप अल्लाह से डरते रहते हैं, इस बात को ध्यान में रख के कि हमने अब एक दिन यौमे जजा में अल्लाह के सामने पेश होना है और उस वक्त जो है अल्लाह के सामने अपने अमाल की जवाबदेही करनी, वो अपना एक्सप्लेन करना पड़ेगा, आपको पेश होना पड़ेगा। उस डर को, उसको तकवा कहते हैं। तो बात यह है, अब बेदेखी चीजें जो हैं, मतलब ऐसी चीजों पर भी वो ईमान रखे जो उसने देखी नहीं। जैसे कि कुरान पर करीम ने गैब का लफ्ज इस्तेमाल फरमाया उसके लिए, कि उससे मुराद वो चीजें हैं जो आंखों को दिखाई नहीं। बेदेखी चीजों के लिए कुरान में गैब का लफ्ज इस्तेमाल किया। उससे मुराद वो चीजें हैं जो आंखों को दिखाई नहीं देती, ना हाथ से छू सकते हैं, ना उसे सूंघ कर महसूस करते हैं। सिर्फ अल्लाह ताला
کہ وحی کے ذریعے ہمیں معلوم ہوتا ہے، یعنی قرآن کریم میں ان چیزوں کا ذکر آیا، یا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے وحی کے ذریعے وہ باتیں معلوم کر کے ہمیں بتائیں، مثلا اللہ کی صفات، جنت دوزخ کے حالات، فرشتے۔ یہاں اللہ کے نیک بندوں کی یہ تعریف کی جا رہی ہے کہ یہ لوگ صرف اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے ارشادات پر یقین کر کے ان چیزوں کو مانتے ہیں جو انہوں نے نہیں دیکھی، آنکھوں سے نہیں دیکھی، لیکن کیونکہ بتایا گیا تو وہ اندیکھی چیزوں پر بھی اسی طرح یقین کرتے ہیں جیسے کہ دیکھی ہوئی چیزوں پر ان کا یقین ہوتا ہے۔ تو یہ متقی لوگوں کی اور ہدایت یافتہ لوگوں کی نشانی جو ہے اس میں بتائی گئی۔ اور اس کے بعد پھر ہدایت رکھنے والوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے کہ جو لوگ قرآن کی ہدایت سے فائدہ اٹھاتے ہیں، یہاں ان کی اہم صفات یہ بھی ہیں کہ ان پہ پہلی صفت تو یہ ہے کہ غیب سے اندیکھی چیزوں پر یقین رکھتے ہیں اور ایمان لاتے ہیں۔ اور اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ نماز قائم کرنا بیان کی گئی ہے، جو بدنی عبادات میں سب سے اہم ہے۔ اور تیسری چیز، اپنے مال میں سے اللہ تعالیٰ کے راستے پر خرچ کرتے ہیں، زکوٰۃ، صدقات، خیرات، جو بھی مالی عبادات ہیں وہ بھی وہ کرتے ہیں۔ تو بات یہ ہے کہ جو ہدایت یافتہ لوگوں کی بات، یعنی کہ مفلحون کی بات کی گئی، جو فلاح پا گئے، تو وہ لوگ ہیں جو اللہ سے ڈرے، تقوی اختیار کیا اور ایمان لائے قرآن پر، اللہ کے رسول کی بات پر، اور ان چیزوں پر بھی جو انہوں نے دیکھی نہیں مگر وہ اس پر ایمان رکھتے ہیں، جس میں آپ نے جیسے ڈسکس کیا کہ فرشتوں کے بارے میں، جنت دوزخ کے بارے میں، اور بہت سی ایسی چیزیں جس کا صرف ایکسپلین کیا گیا لیکن ہم ان کو جانتے نہیں، یہ غیب کا علم ہے۔ تو اس غیب پر بھی جو ہے وہ لوگ یقین رکھتے ہیں۔ اور پھر سب سے بہتر نشانی جو ہدایت یافتہ لوگوں کی اس آیت میں بتائی گئی وہ یہ ہے کہ وہ اللہ کے راستے پر خرچ کرنے والے ہوتے ہیں۔ تو بس اب اگر قرآن کی اس پیراگراف کی جس طرح سے ہم سمجھ پائے، یہ جو ہم نے ترجمہ اور تشریح کو پڑھا، تو اس میں صرف یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ سب سے بہتر چیز یہ ہے بھائی کہ پہلی بات تو یہ کہ ہدایت کی یہ کتاب آپ تک پہنچ گئی اللہ کے رسول کے ذریعے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آپ تک جب پہنچایا یہ کلام تو آپ نے اس پہ یقین کیا۔ آپ نے ان کچھ لوگ جو تھے جنہوں نے اس زمانے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ان پر یقین کیا، کچھ ایسی چیزیں جو آج تک اور آج کے جو لوگ ہیں جنہوں نے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی نہیں، تو اس امت کو بہتر اس دور کے لوگوں کو کہا گیا حضور پاک کی احادیث میں کہ وہ لوگ بھی صحابہ کو بتاتے تھے کہ تم سے بھی زیادہ بہتر ہوں گے کہ جنہوں نے تم نے تو مجھے دیکھ کر مجھے یقین کیا، مجھ پر ایمان لائے، اللہ کے اس کلام کو مانا، لیکن وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے نہ مجھے دیکھا ہوگا لیکن پھر بھی وہ مجھ سے محبت کریں گے، اللہ کے کلام پہ وہ کاربند رہیں گے اور نیکی کے کاموں پر چڑھ کر ساتھ دیں گے۔ تو اللہ پر یقین، غیب پر یقین، فرشتوں پر، جنت دوزخ پر ایمان، یہ اور اس کے بعد اللہ کی راہ پہ خرچ کرنا، یہ نیک اور ہدایت یافتہ لوگوں کی جو ہے تعریف قرآن میں بیان فرمائی گئی۔ تو یہ تھا آج کا مختصر سا سبق۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ایک اور آیت کی تشریح اور ترجمے کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔